वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेल्दी कुकिंग आमना के साथ। और बहुत सारे डाइट प्लान्स जो इस हफ्ते हमें रिक्वेस्ट आई हैं कल और परसों के दिन, वो इंशाल्लाह कल तक हम भेज देंगे। इंशाल्लाह आपको अर्ली नेक्स्ट वीक तक मिल भी जाएंगे, मौसूल भी हो जाएंगे। और जो रिक्वेस्ट हमें आज आ रही हैं इंशाल्लाह वो इनको तैयार करने में 4 से 5 दिन लगेंगे और इंशाल्लाह एंड ऑफ नेक्स्ट वीक तक यानी कि 8 से 10 दिन के दरमियान वो भी आपको मिल जाएंगे। तो नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज हमारे साथ बहुत एक स्पेशल, बहुत ही ख़ास मेहमान है जो हमारे साथ आज हमारे साथ शो पे होंगी, जो आपकी डाइट को और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाने में आपकी मदद करेंगी। कराची की बहुत मशहूर न्यूट्रिशनिस्ट साइमा खान, आइए उनको आपसे तारुफ कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम साइमा, क्या कैसी हैं आप? ठीक ठाक, मज़े में हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग टू आवर शो। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। यू मोस्ट वेलकम। अच्छा, बहुत सारी ईमेल्स हैं, बहुत सारी कॉल्स हैं, समझ नहीं आ रही कि कहाँ से शुरू करूँ, लेकिन एक बहुत अहम सवाल है जो हर मतलब वेंसडे को हमें हमेशा उसी सवाल का सामना करना पड़ता है। एग्जैक्टली, दैट्स अ करेक्ट वर्ड। और वो ये है कि हम जो डाइट प्लान्स अपनी बहनों को दे रहे हैं और भाइयों को पूरे पाकिस्तान में भेज रहे हैं, और ख़ास पहली दफ़ा ऐसे हुआ है कि ख़ास डाइट प्लान्स जो कि आपकी उम्र और आपकी एज हाइट की बुनियाद पे तैयार किए गए, ख़ास हमारे जो पैनल ऑफ डॉक्टर्स और न्यूट्रिशनिस्ट जो इसको डिज़ाइन करते हैं। मतलब ये डमी आपके कोई डाइट प्लान्स नहीं है, ये प्रॉपर आपकी एज और आपकी लाइफस्टाइल को भी इवन मद्देनजर रखते हुए एक प्रॉपर डाइट प्लान, बिल्कुल रखते हुए, बिल्कुल। तो ये खास डाइट प्लान जो जा रहे हैं, लेकिन हमारा ये सवाल हमेशा ये होता है कि जी इसको और भी ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए डाइट तो सब करेंगे, सब फॉलो करेंगे। जब वो फॉलो करेंगे तो वजन भी इंशाल्लाह गिरेगा। तीनों चीजों का कॉम्बिनेशन यानी कि एक्सरसाइज, पेट की एक्सरसाइज और डाइट। अच्छा, उसको और भी ज्यादा इफेक्टिव करने के लिए डाइट को कुछ हमें टिप्स ऐसी बताइए हमारे व्यूअर्स को और भी ज्यादा फायदेमंद उनको हो। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि ना, जो भी डाइट प्लान फर्स्ट टाइम, एक तो ये कि हेल्थ टीवी के थ्रू ये डाइट प्लान्स लोगों तक पहुँच रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। सेकंड ये कि आप ये कर सकते हैं कि इसको आप स्ट्रिक्टली अच्छे तरीके से फॉलो करें, क्योंकि इसमें तमाम फूड ग्रुप्स को, तमाम फूड कंस्टिट्यूएंट्स को सामने रखते हुए डाइट प्लान्स बनाए जा रहे हैं। और इसको अच्छे से अमल करते हुए अगर आप इसको फॉलो करेंगे अपनी एक्सरसाइज के साथ, तो डेफिनेटली आपको जो है इस पर फ़र्क पड़ेगा। आपकी डेफिनेटली आप वेट लूज़ करेंगे, आपका फैट बर्निंग होगा जब एक्सरसाइज करेंगे। प्रॉपर एक्सरसाइज डाइट के साथ बहुत ज़रूरी है। सिर्फ डाइट कुछ नहीं कर सकती, जब आप एक्सरसाइज करेंगे तभी वो अपना काम, दोनों चीज़ें साथ बहुत ज़रूरी हैं। सिर्फ डाइट कुछ नहीं कर सकती, सिर्फ एक्सरसाइज कुछ नहीं कर सकती। दे बोथ गोज विथ ईच अदर। एग्जैक्टली, हैंड इन हैंड। तीनों चीज़ें जब तक इकट्ठी ना की जाए, उनका जो कॉम्बिनेशन है वो ही इफेक्टिवनेस लेके आएगा आपकी डाइट में। यानी कि बहुत अच्छी साइमा ने बात की है कि अगर एक चीज़ भी आप नहीं करें तो वो जो उसकी सारी जो एसेंस होगा और सारी जो इफेक्टिवनेस होगी, उसकी जो पावर होगी जिससे आपका वजन गिरना होगा, वो उतनी तेजी से नहीं गिरेगा जितना गिरना चाहिए। यहाँ पे हम थोड़ा सा पॉज लेंगे नाज़रीन। आज की जो हमारी हेल्दी रेसिपी है उसके इंग्रेडिएंट्स आप प्लीज़ नोट कर लीजिए, और हम पहली जो उसका स्टेप है, पहली तरकीब की तरफ चलेंगे, और फिर साइमा से हम दूसरा सवाल भी करेंगे और अपनी लाइव कॉल्स भी आपकी इसी तरह आती रहेंगी। अच्छा जी, हमें यहाँ पे 300 ग्राम्स चाहिए बोनलेस चिकन, जिसको आप चाहें तो क्यूब्स में काट लीजिए और चाहें तो आप बिल्कुल इनको स्ट्रिप्स में भी काट सकते हैं। अच्छा, इनमें आपने ये, वैसे साइमा मैं यही व्यूअर्स को बता रही थी कि इसमें कोई, ये हम चाइनीज लेमन चिकन बना रहे हैं और इसमें बिल्कुल कोई MSG नहीं है, यानी कि कोई अजीनोमोटो नहीं है। और हमेशा मैं और इस चीज़ को प्रमोट करना चाहिए, हम इसी चीज़ को प्रमोट करते हैं। फास्ट फूड को कहते हैं कि बताते हैं व्यूअर्स को कि कितना डेंजरस है, क्योंकि हम लोग खुद जब खाते हैं रियलाइज नहीं करते कि इसके क्या आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे, क्या हैं। और आप अगर हम इसी चीज़ को मतलब अपनी नज़र में रखें कि हमारे जो दादा दादी या नाना नानी थे, वो इतनी एजेस के बाद भी माशाल्लाह वो हेल्दी रहते थे। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि उन्होंने एडिटिव्स फूड, जो जितने भी आजकल हम ज़्यादातर ऐसी चीज़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि पहले से प्रिपेयर हुई हुई, यानी हाफ डन है, फिर हम उसको लाके जो है उसको मजीद हमने उसको फ्राई कर लिया या कुछ भी करके हमने उसको यूज़ कर लिया। दैट इज वेरी रॉन्ग। एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगी, मैं अपने व्यूअर्स को हर दफ़ा मेरी कोशिश ये होती है कि उनको मेरे पास जितनी इंफॉर्मेशन है और जितनी रिसर्च है, मेरा दिल कहता है कि सब कुछ मैं इनको बताऊं ताकि हम सब अपने लिए सही हक में फैसला करें। ये जो पैकेज प्रोडक्ट्स हैं नाजरीन, जैसा कि साइमा ने अभी कहा, आप घर लेके आते हैं और वो प्री कुक्ड होते हैं।
آپ نے ان کو یا اوون میں گرم کیا یا آپ نے ان کو ڈیپ فرائی کیا. آپ کو پتا ہے کہ ان پیکج پروڈکٹس میں کتنا سوڈیم لیول ہائی ہے. اچھا, اور سوڈیم لیول ہائی کے علاوہ اس میں کتنے پریزرویٹیوز ہیں تاکہ اس میں کتنے ٹیسٹ ایڈیٹیوز ڈالے جاتے ہیں تاکہ آپ وہ دوبارہ جا کے خریدیں. لانگر پیریڈ آف ٹائم کے لیے آپ اس کو یوز کر سکیں, اس لیے انہیں ڈالنا پڑتے ہیں. ان کی بھی ظاہر بات ہے انہیں اپنے پروڈکٹ کو لانچ کرنا ہے, ڈیفینیٹلی وہ تو کریں گے, لیکن ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی ڈائٹ کو پراپر کرنے کے لیے ہم ان تمام چیزوں کو استعمال کریں جو ہمارے لیے ہیلدی ہیں. بالکل نہیں, اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ٹھیک ہے یہ ڈبے والی چیز ہے, آج ہمارے پاس وقت نہیں ہے, ہمیں جلدی سے کچھ گھر میں بنانا ہے, ٹھیک ہے چلو یہ ڈبے والی چیز آج استعمال کر لی. بٹ ایز اے ہیبٹ, ایز اے روٹین, آپ کی منتھلی گروسریز, آپ کی جو شاپنگ ہوتی ہے, آپ کی ہفتے کے ہفتے جو آپ گھر میں شاپنگ وغیرہ گھر کی گروسریز ہوتی ہیں, ان میں یہ چیزیں پریزرویٹیوز والی نہیں ہونی چاہیے, اسپیشلی کینڈ فوڈ. آج کل میں ابھی کل ہی ایک ریسرچ پڑھی تھی اور اس میں یہ تھا کہ اب آج کل نئے ڈیزائن کے کینڈ فوڈ باٹلز اور پلاسٹک وہ چیزیں مارکیٹ میں آ گئی ہیں. اچھا, وہ جب آپ شیلف پہ دیکھتے ہیں تو وہ بہت خوبصورت لگتی ہیں, آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ وہ اٹھا لیں. اچھا, وہ ایک تو کینز ہیں جو کوئی ایک لوکل کمپنی یہاں پہ بنا رہی ہے, اور پھر کچھ پلاسٹک کے ڈبے ہیں جن کو بالکل سیل کیا ہوا ہے اور ان کے اندر چیزیں یعنی کہ پری پیکجڈ جو پری کوکڈ کھانا ہے, اور اس کے خوب کلرفل تصویر ہے ویجیٹیبلز کی. تو وہ بندہ انسان دیکھتا ہے کہ آپ اٹھا لیں اور بیسکلی یہ بڑی ہیلدی ہوگی, اس پہ لکھا بھی خوب اتنی کیلریز ہیں, اور لیکن میں آپ کو بتاؤں کیونکہ وہ پری پیکجڈ ہیں, ان کو شیلف لائف کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے اس میں ڈالنا ضروری ہے, تو پلیز یہ سب چیزیں آپ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے, یہ میرا مقصد تھا ویسے یہ بات بتانے کا. اور ریسنٹ بہت زیادہ میڈیا پہ یہ بات بھی آئی تھی کہ مطلب جو ویجیٹیبلز اور جتنا چیزیں جو اس وقت مارکیٹ میں آئی ہوئی ہیں وہ پتہ ہے کس پانی میں بن کے ہم تک پہنچ رہی ہیں, تو اس کے لیے بھی ہے کہ اچھا ہے کہ میں تو کہتی ہوں اگر آپ فلیٹس میں بھی رہتے ہیں تو تھوڑا بہت اپنے گھر میں ہی اگا لیجئے, پودوں میں اگا لیجئے. بالکل, تو اس سے آپ فریش تو کھائیں گے ایٹ لیسٹ. بالکل, میں نے کہا چھوٹے چھوٹے پاٹس آپ اپنی بالکنی میں رکھ دیجئے. اور اب تو ناظرین کچھ ایسی ویجیٹیبلز ہیں جو ہربز ہیں جن کو ضرورت نہیں ہے سورج کی, صرف صبح مارننگ سن کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے بعد ان کو ٹھنڈی جگہ رکھنا ہوتا ہے, شیڈ میں رکھنا ہوتا ہے, اور وہ آپ دیکھیں کتنی جلدی 2 ہفتے میں وہ فلرش کرے گا پلانٹ. اور آپ انہی میں سے یعنی کہ دھنیا, پودینہ, آج کل تھائم, روزمری, راکٹ, یہ سب چیزیں آپ اپنی بالکنی میں ایک چھوٹے سے پاٹ میں اگا سکتے ہیں. اور پلیز یہ آپ خود اگائیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ بالکل پیور ہے, اس میں کوئی فرٹیلائزر ایسا نہیں ہے, اس میں کوئی ایسا سپرے نہیں ہے جو کیا گیا. آج کل تو سپریز نے بھی بہت زیادہ پرابلم کی ہوئی ہے, بیکاز یہ سب چیزیں جو ہیں یہ سب آپ کی ڈائٹ میں برے اثرات پیدا کرتی ہیں. اینڈ آئی تھنک کہ جتنا زیادہ ہم آپ کو اویئر کریں, جتنا زیادہ ہم آپ کو بتائیں, یہ ہمارا فرض ہے, اور تاکہ آپ اپنے لیے لائف اسٹائل کو تاکہ بہتر کر سکیں, لائف اسٹائل کو بہتر کر سکیں. اور اسپیشلی جو لوگ ڈائٹ کر رہے ہیں وہ جب اپنا وزن گرا لیتے ہیں تو وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کا وزن دوبارہ سے بڑھے. اسی لیے ہم نے جو دوسرا سیٹ آپ سے بھی ڈسکس کری تھی کہ جو ہمارا دوسرا جو سیگمنٹ ہے, دوسرا سٹیپ ہے, ہم ہیلدی بیلنس ڈائٹ بھی ایک دیتے ہیں, جب تاکہ جتنا وزن آپ نے گرا لیا آپ اس کو آگے مینٹین کر پائیں. اچھا, یہاں پہ سائمہ ہم بنا رہے ہیں جیسا بھی آپ کو میں نے بتایا لیمن چکن. اور ناظرین یہاں پہ چکن کے اندر 300 گرامز بون لیس چکن میں ہم نے 3 ٹیبل سپون سویا ساس اور اس میں 1 ٹیبل سپون سیسمی آئل شامل کیا. اور یہاں پہ میرینیٹ کرنے کے لیے کم از کم آپ جب گھر میں بنائیے گا 35 سے 45 منٹ ضرور دیجیے گا, تاکہ اچھی طرح سویا ساس اور سیسمی سیڈ آئل کا فلیور جو ہے وہ اچھی طرح اس میں جذب ہو جائے چکن پیسز میں. اب آپ نے چکن کو کوٹ کرنا ہے کارن فلاور کے ساتھ, اور تھوڑے سے تیل میں ان کو آپ نے لائٹلی سا فرائی کرنا ہے تاکہ جو ایجز ہیں کرسٹی ہو جائیں, اور پورا چکن کا جو بون لیس چکن جو ہے وہ اچھی طرح فلیور بھی ہو جائے اور وہ تھوڑا سا فرائی بھی ہو جائے, اس کا ٹیکسچر بھی مزے کا ہو جائے گا. پھر ہم اس سوس میں جو لیمن چکن کا جو تیار کریں گے وہ اس میں شامل کریں گے. تو پہلے آپ چکن کی چھوٹی چھوٹی کیوبز کر کے ان کو کارن فلاور میں ڈپ کر کے آپ فرائی کر لیجئے, اور اس میں زیادہ وقت نہیں لگے گا کیونکہ یہ بون لیس ہیں اور چھوٹی چھوٹی کیوبز ہیں, تو 1.5 سے 2 منٹ سے زیادہ نہیں لگے گا. یہ جلدی سے آپ ان کو فرائی کر لیجئے. بہت ہی آسان اور بہت ہی سمپل ریسیپی, اور سب سے مجھے
خوشی یہ ہو رہی ہے کہتے ہوئے کہ اس چائنیز ڈش میں کوئی MSG اور کوئی اجینوموٹو نہیں ہے، اور آپ دوسرے لیمن چکن کی ریسیپی سے کمپیئر کر سکتے ہیں کیونکہ اتنی ہی زیادہ یعنی کہ مے بی اس سے زیادہ یہ لذیذ اور مزیدار ہوگی. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا. واپس آ کے ہم سائمہ سے خوب ساری باتیں اور بھی کریں گے اور آپ سے فون پہ بھی بات کریں گے، ڈائٹ پلانز بھی آپ کو دیں گے، تو کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا اینڈ ویل بی رائٹ بیک.